Dear audience, Assalamu alaikum. I am Professor Faryad Anwar Bhattu with Motivational Highlights. नाजरीन, हमेशा की तरह जैसे कि मोटिवेशनल हाइलाइट्स का आपके साथ वादा रहा है कि हम ऐसी शख्सियात, ऐसी पर्सनैलिटीज़ को आपसे इंट्रोड्यूस करवाएंगे, आपके सामने लाएंगे जिनको सुनने के बाद आप अपने वक्त को कीमती तसव्वुर करेंगे और आपके बच्चों के लिए और आपके लिए उनके अल्फाज, उनके थॉट्स, उनके आइडियाज़ जो हों वो ज़िंदगी में काम आने वाले होंगे। एक शायर के बकौल के खुदा किसी किसी को वो कमाल देता है जो देखने वाले को वो हैरत में डाल देता है। इसी शेर के मिस्दाक आज की जो हमारी शख्सियत हैं वो होंगे। और सर का तारुफ करवाने के लिए मैं समझता हूँ कि अगर मैं अल्फाज को चुनाव करूँगा तो वहाँ पर मैं अपने आप को तहीदस्त पाऊँगा, क्योंकि उनकी शख्सियत इतनी जाज़िब नज़र है, उनके पास थॉट्स का एक कह लें कि सैल रवां है। और मेरे अल्फाज उनके लिए ऐसे ही होगा कि जैसे कि सूरज के सामने चिराग जलाना। तो मैं बिला तवक्कुफ जो सर की तरफ जाऊंगा और सर से कुछ क्वेश्चंस की सूरत में जो उनके आइडियाज़ हैं रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से और सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से वो इंशाल्लाह आपके सामने रखेंगे और कोशिश करेंगे कि जो आज के माशरती इश्यूज़ हैं और मसाइल हैं इनके हवाले से सर की जो कीमती आरा हैं वो अब आप तक पहुँचाई जा सकें। और आज हम फैसलाबाद की एक मारूफ सियासी, समाजी और मजहबी शख्सियत जनाब महबूब अंजब साहब के पास आए हैं और आज दो नशिस्तें उनके साथ हमारी होंगी। पहली नशिस्त के अंदर उनके जो आइडियाज़ हैं अकॉर्डिंग टू आवर रिलीजन, इस्लाम के हवाले से उनके जो आइडियाज़, उनके थॉट्स और उनकी सोच है, और मॉडर्न वर्ल्ड और जो तकाबुल अदियान के हवाले से जो क्वेश्चंस हैं और इस्लामिक थॉट्स के ऊपर जो एतराज़ात हैं इनके हवाले से वो किस तरह से इन चीज़ों को देखते हैं और किस तरह से वो अपनी जगह पर बैठ कर इन चीज़ों के हवाले से अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है उसको सोशल मीडिया के अकॉर्डिंग वो रेज कर रहे हैं। और सर के हवाले से मैं एक चीज़ ख़ास तौर पे बताता जाऊँ, सर ने सोशल मीडिया का जो इस्तेमाल है स्पेशली हमारे जो मजहबी तबकात हैं वहाँ पर ना होने के मुतरादिफ है, लेकिन सर ने इसको सोशल मीडिया की इफादियत अहमियत को जानते हुए इसके हवाले से बहुत अच्छा काम किया है, जो कि इंशाल्लाह गाहे बगाए हम दरमियान में आपको बताते हुए जाएंगे कि किस किस प्लेटफॉर्म पर सर जो हैं वो अपनी एक्टिविटीज़ और अपने बयानात जो रिकॉर्ड करवा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया, आपका वक्त बहुत कीमती होता है, लेकिन आपके साथ जो मेरी नशिस्त रही उसमें हमने एक चीज़ देखी है कि आप हमारे जैसे जो बिगनर्स हैं, न्यूली काम करने वाले लोगों को अप्रिशिएट करते हैं, जैसा कि आपके बिजनेस आइडियाज़ में भी हमने देखा। तो सर बहुत शुक्रिया। और फर्स्ट ऑफ ऑल मैं चाहूँगा कि सर आप थोड़ा सा अपना तालीमी सफ़र जो है ना उसके हवाले से बता दीजिएगा। आपका इंट्रोडक्शन मैं चाहता हूँ आवाम के सामने आए। एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से मजहबी एजुकेशन तो हमने अपने शहर से की, कुरान पाक हिफ्ज़ किया, फिर उसके बाद प्राइमरी स्कूल, फिर हाई स्कूल के बाद फिर मैं लाहौर में ना हेले कॉलेज के अंदर से मैंने बीकॉम किया। फिर वो टीआई यूनिवर्सिटी लाहौर की एक थी, वहाँ से मैंने एमबीए किया। तो मास्टर डिग्री करने के बाद फिर मुझे जाना मुख्तलिफ मैंने जॉब्स की। सारी मेरी एजुकेशन जो है ना वो थी उसके अंदर कि मैं पार्ट टाइम जो है ना वो जॉब करता था और फिर साथ स्टडी भी करता था। तो थ्रू आउट जितनी भी स्टडी है वो जॉब के साथ साथ ही है। तो बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मदद की और ध्यान भी इस तरफ पड़ गया कि पढ़ते पढ़ते जो है ना फिर वो मियाँ हॉस्पिटल लाहौर में जॉब मिल गई, वहाँ से फिर बैंक ऑफ अमेरिका में जॉब मिल गई, फिर एक्सपोर्ट के बिज़नेस में चले गए। तो एक्सपोर्ट के बिज़नेस के बाद मुख्तलिफ बिज़नेस करते करते तो अब जो है ना अब तो ऐसा कोई डिफरेंट बिज़नेस में है, कोई मेडिसिन का, कोई मुख्तलिफ बिज़नेस। तो अब ये जो एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, आपको पता है कि ये सोशल मीडिया का दौर है। तो सोशल मीडिया के अंदर जाना जो सोशल मीडिया से रिलेटेड सारे बिजनेस ही इंटरलिंक हो गए हैं। तो इस वजह हाँ सारे बिजनेस ही सोशल मीडिया से इंटरलिंक हो गए हैं। हद तक कि लोग अपनी पहचान भी सोशल मीडिया के ज़रिए से करवाते हैं। तो पहले तो बड़े बड़े काबिल लोग होते थे, सोशल मीडिया का दौर नहीं होता था। तो अब जो काबिल लोग हैं वो अपने आप को सोशल मीडिया का लोग इस्तेमाल करने से जो है ना वो ज़्यादा इम्प्रूव कर लेते हैं, वरना उनकी काबिलियत वहीं के वहीं रह जाती है। तो ये एक छोटा सा मेरा तारुफ है। सर मैं आपकी बात कर रहा हूँ सर, वो एक
کوٹیشن ہی بولی جاتی ہے کہ خوب سے خوب ترقی ہے جستجو. سر میڈیکل میں آپ نے کام کیا, ایجوکیشن میں آپ نے کام کیا, بزنس میں آپ نے کام کیا, بینکنگ میں آپ نے کام کیا, سر کسی جگہ پہ دل کیوں نہیں لگا؟ نہیں, میرے بات دل لگنے کی نہیں ہوتی, بات یہ ہوتا ہے کہ وقت کے مطابق نا چیزیں بزنس چینج ہو جاتے ہیں. جب آپ جو بزنس آپ پہلے کر رہے ہوتے ہیں نا, اس بزنس میں بڑی چینج آ چکی ہوتی ہے, تو اس بزنس کے اندر وہ سکوپ نہیں ہے, وہ چیزیں نہیں ہیں. تو اگر آپ اپنے آپ کو موڈیفائی نہیں کریں گے, چینج نہیں کریں گے, بزنس چینج نہیں کریں گے, ایریا چینج نہیں کریں گے, پروڈکٹ چینج نہیں کریں گے, تو پھر آپ کی سروائیول مشکل ہو جائے گی. اس لیے کبھی بزنس چینج کرنا پڑتا ہے, کبھی پروڈکٹ چینج کرنی پڑتی ہے, کبھی ایریا چینج کرنا پڑتا ہے. تو یہ جو چینج ہوتی ہے نا, یہ تو زندگی میں بنیادی ضرورت ہے. اچھا سر, نارملی ہمارے جو مذہبی تھاٹس کے حامل لوگ ہیں ان کو اعتراض سننا پڑتا ہے کہ یار مولوی ہو گئے تسی نال کاروبار دی سوچ رکھی, کاروبار کر رہے, یہ ایک نارمل سی سننے کے بعد, لیکن آپ باوقت مذہب اور بزنس دونوں کو لے کے چل رہے ہیں. مذہب تو دیکھیں انسان کے ساتھ جب سے پیدا ہوا ہے, مذہب تو ساتھ جڑا ہوا ہے. وہ تو ہم نے ایک لیبل دے دیا ہے کہ مولوی یہ مولوی ہے تو یہ بزنس نہیں کر سکتا, ورنہ میں سمجھتا ہوں کوئی بھی انسان جب پیدا ہوتا ہے نا, مذہب اس کے ساتھ ہی پیدا ہوتا ہے. اس کے اندر کوئی نہ کوئی اس کا عقیدہ ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی سوچ ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی ڈائریکشن ہوتی ہے. جیسے آپ کے ایک فیملی کا کلچر ہوتا ہے, وہ بھی اب کہیں آپ کے جو ہے نا وہ قبیلے کے کوئی آپ کے مذہب رسومات ہوتی ہیں, کوئی علاقے کی رسومات ہوتی ہیں, لوگ اسی کو مذہب سمجھتے ہیں. حالانکہ مذہب یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کو زندگی گزارنے کا بہتر, یہ تو اسلام نے بتایا کہ صحیح مذہب یہ ہے, ورنہ تو لوگ اپنے قبیلوں کے مذہب میں رہ رہے تھے, چیزوں میں مذہب میں رہ رہے تھے, اپنے کلچر کے مذہب میں رہ رہے تھے. یہ تو اسلام نے ہماری سب کی رہنمائی کی کہ اصل مذہب تو ہے ہی دین اسلام. تو اس میں جو بنیادی بات ہے نا, جو بھی انسان پیدا ہوتا ہے وہ اپنے مذہب, اپنے عقیدہ, اپنی سوچ کو لے کر پیدا ہوتا ہے. بعد میں اس نے اپنے ڈائریکشنز کو ٹھیک کرنا ہوتا ہے. سر ہماری جو ایلیٹ کلاس ہے نارملی وہ لبرلز جو ہیں اس میں زیادہ ہیں, تو آپ کا اٹھنا بیٹھنا اللہ نے اتنا عطا کیا کہ آپ کا ایلیٹ کلاس میں اٹھنا بیٹھنا, تو وہاں پر آپ کو یہ چیزیں مینیج کرنا مشکل نہیں ہوتا, سننے کو اکثر نہیں ملتا ہوگا. ہمارے ہاں نا ایلیٹ کلاس 2 سے 3 کیٹیگری کی ہے. ایک ایلیٹ کلاس وہ ہے جو مذہب کو بالکل پسند نہیں کرتی, کیونکہ ان کے اندر ایک عیاشی کا, شوق کا, ذوق کا, اپنی من مرضی زندگی گزارنے کا, اور ہر چیز کو حیا بے حیائی یہ ان کے لیے میٹر نہیں کرتی. حرام آ رہا ہے پیسہ, حلال آ رہا ہے, کون کدھر جا رہا ہے, کس کی کیا, ان کے لیے یہ چیزیں بالکل ویلیو نہیں رکھتے. ان کے ہاں نہ ہیومن بینگز ویلیو ہیں, نہ ان کے ہاں جو ہے نا مذہب کی ویلیوز ہیں. وہ ہر چیز کو پروڈکٹ سمجھتے ہیں, وہ بلکہ ساری دنیا کو بھی, لوگوں کو بھی ایز اے پروڈکٹ لیتے ہیں. وہ ایلیٹ کلاس ہے بہت اوپر کی, جس میں رولنگ لوگ ہوتے ہیں جو ہر ایک کو نہ بیچ کے کھا جاتے ہیں, سیاستدان لوگ ہیں. تو ایک تو ایلیٹ کلاس وہ ہے. ایک ایلیٹ کلاس وہ ہے جو اپنی عیاشیوں کے لیے وہ جو ہے نا وہ اس میں جو عورت کو پسند کرتے ہیں اور جو ہے نا ان چیزوں کو پسند کرتے ہیں, تو وہ جو مغرب سے بہت زیادہ متاثر ہیں اور یورپ امریکہ سے بڑا متاثر ہیں, اور کچھ رہتے ہی ادھر ہیں اور کچھ پارشلی ادھر رہتے ہیں, پارشلی ادھر رہتے ہیں. تو وہ ہمارے ہاں ایک ہیں 1 سے 2%, لیکن ان کا انفلوئنس اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے کہ وہ ہمارے باقی 98% یا 90% لوگ ان کو فالو کرنے لگ جاتے ہیں, کیونکہ سوشل میڈیا ان کے کیپچر میں ہے, سوسائٹی ان کے کیپچر میں ہے, رولنگ لوگ ان کے کیپچر میں ہیں. ان کی بات کو پہلے سنا جاتا ہے, ان کے پہنے ہوئے کپڑے کو پہلے دیکھا جاتا ہے, ان کی کوٹس, ان کے آئیڈیاز, ان کی تھنکنگ, یہ ساری چیزیں ان کی پہلے دیکھی جاتی ہیں. تو اس وجہ سے وہ جو 1-2-3% لوگ ہیں نا, وہ یوں سمجھے جاتے ہیں کہ جو ہے نا یہی زندگی ہے, یہی جینے کا طریقہ ہے, اور یہی انسان کی خوشی ہے, اور یہیں پر انسان نے رہ جانا ہے. تو ہم لوگ نارملی ان گمراہ لوگوں کو نہ زیادہ پسند کرتے ہیں, کیونکہ ہم سوشل میڈیا کے اوپر ہائی لائٹس میں ان لوگوں کو گلیمر والی لائف میں دیکھتے ہیں. تو ہماری نوجوان نسل چونکہ گلیمر کو پسند کرتی ہے تو وہ متاثر ہو جاتے ہیں. تو متاثر ہو کر وہ سمجھتے یہ ہے کہ یار کیا بات ہے. میں اب آپ کو اس کا مذہب سے حوالہ دوں. جب قارون نکلا نا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سزا کا واقعہ